जी मरियम औरंगजेब साहिबा जी, आप कट मोशन पे। जी बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब। मैं जी इंफॉर्मेशन की वजारत पे बात करूंगी कट मोशन के ऊपर, और इसमें मैं कुछ चीज़ें हाईलाइट करूंगी क्योंकि वज़ीर साहब भी यहाँ बैठे हैं। जो पहले जब वज़ीर बने थे तो चैनल्स बंद हुए थे, सहाफ़ी सड़कों पर आए थे, उनका जो हाल हुआ सेंसरशिप का, और फिर उस वक़्त ये था कि जी मर्जर हो रहा है रेडियो पाकिस्तान का और पीटीवी का, और एक कोई ऐसा शाहकार आ रहा है जो कि 3 साल में तो हमें नज़र नहीं आया। लेकिन मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि जो पीटीवी पार्लियामेंट था, जो कॉन्सेप्ट हमने 2017 में मुतारिफ़ कराया था और 2018 में उसका लॉन्च हुआ था, तो मैं उसमें कहना चाहती हूँ जी कि वो एक तो यहाँ की जो जितनी कार्रवाई थी हॉल की, नेशनल असेंबली के हाउस की और सेनेट की, उसको पाकिस्तान की आवाम तक पहुँचाना उसका मकसद था। लेकिन उसके साथ साथ जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ थी कि पार्लियामेंट एट वर्क, वो उस प्रोजेक्ट और उसका विजन का हिस्सा था, और जिसमें स्टैंडिंग कमेटीज़ और जहाँ जहाँ पार्लियामेंट एट वर्क है उस सारे को एक इकट्ठा करके पाकिस्तान की आवाम को कि किस तरह पार्लियामेंट उनके मसाइल पर काम करती है। लेकिन क्योंकि तरजीह 2018 से 2021 तक पार्लियामेंट नहीं रही, तो शायद इन्होंने पीटीवी पार्लियामेंट के अंदर से उस हिस्से को निकाल दिया, क्योंकि उसके ऊपर ना तो कोई बजट रखा गया है पीएसडीपी के अंदर और ना इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने कोई बजट मांगा है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि एक तो, और ये सारे जी मैं एक ऐसे तजावीज़ दे रही हूँ जिसमें कोई पॉलिटिक्स इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन सिर्फ अदारे की बेहतरी की बात कर रही हूँ। दूसरी जी पीटीवी की डिजिटाइजेशन की बात की, जो कि डेडलाइन जून थी, लेकिन बहुत अच्छी बात है कि पीटीवी डिजिटलाइज हो, लेकिन मसला पीटीवी का डिजिटलाइजेशन का नहीं है, मसला पीटीवी का प्रोडक्शन का है। इस वक्त 121 प्रोड्यूसर्स पीटीवी में काम कर रहे हैं, और अगर उन 121 प्रोड्यूसर्स ने पिछले 3 साल में 21 भी प्रोडक्शंस दिए हैं तो आई एम रेडी टू रिज़ाइन। तो मसला ये है कि जो प्रोडक्शन है, जो कंटेंट है पीटीवी के अंदर, और जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट ऑफ पीटीवी है, उसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत है, जिसके अंदर ना पीएसडीपी के अंदर और ना वजारत के मद में किसी तरह भी कोई पैसे मांगे हैं। तीसरी बात जी मैं करना चाहूँगी कि बड़ी पाकिस्तानियत की बात की वज़ीर आज़म ने 2 दिन पहले। तो पाकिस्तानियत जो है उसके लिए जो टूल्स होते हैं, जो कम्युनिकेशंस टूल्स हैं, जो दहशतगर्दी पे काबू पाने के बाद 2018 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट ने पाकिस्तान की कल्चर पॉलिसी और फिल्म पॉलिसी का तयन किया था। और इसी तरह जो पीटीवी के अंदर आर्टिस्ट फंड है, फनकार हैं, पीटीवी का कंटेंट है, उसके अंदर जितनी प्रोडक्शन होती थी वो हम सब बड़े हुए हैं वो देख देख कर। तो इसमें उन्होंने ना पीएसडीपी में पाकिस्तान फिल्म पॉलिसी के लिए और पाकिस्तान कल्चर पॉलिसी के लिए किसी किस्म का इस किताब के अंदर जिक्र नज़र नहीं आया, और उसके अंदर जितनी आर्टिस्ट फंड की मौजूदगी थी, नेशनल फिल्म अकेडमी की मौजूदगी थी, फिल्म कल्चर पॉलिसी के लिए बजट के तयन था, उसमें किसी किस्म का वो नज़र नहीं आ रहा। तो अगर पाकिस्तान अपने कौमी तशख़्ख़ुस को पूरी दुनिया में उजागर करना चाहता है, और वो पाकिस्तानियत जो असल में पाकिस्तानियत की रूह है, वो सिर्फ़ और सिर्फ जो फिल्म इंडस्ट्री है, और इसमें एग्जाम्पल्स मौजूद हैं। और वज़ीर साहब अगर बातें इनकी ख़त्म हो जाएं तो मेरी तरफ मुतवज्जो हों तो ज़रूरी होगा कि जो फिल्म पॉलिसी और पाकिस्तान टेलीविज़न के अंदर जो इस मद में पैसे रखने की मैं बात कर रही हूँ, वो इस पीएसडीपी में तो नज़र नहीं आ रही, और जिससे कोई आप डिजिटल जितना मर्जी कर लें, आप जितना मर्जी उसको इम्प्रूव कर लें, जो पीटीवी का मसला है वो नहीं होगा। तो जी नेशनल फिल्म पॉलिसी के लिए आर्टिस्ट फंड, हमारे जो आर्टिस्ट हैं उनकी मैं बात ज़रूर करना चाहूँगी कि हमने आर्टिस्ट फ़ंड मुतरादिफ कराया था, एक एंडाउमेंट फ़ंड मुतरादिफ कराया था, नेशनल फिल्म अकेडमी के लिए एक फ़ंड मुतरादिफ कराया था जो इस बजट का हिस्सा नहीं है। और उन आर्टिस्ट का फ़ंड जो है, जो कुछ सूबे की मद में आता है लेकिन नेशनल लेवल पे भी उसकी कंप्लीट एब्सेंस है। तो जो परसेप्शन है अबाउट पाकिस्तान, अगर ये टूल्स ऑफ कम्युनिकेशन जो है इन प्लेस नहीं होंगे, जो कि वजारत की बात है। और एक और भी बात मैं चेयरमैन साहब करना चाहूँगी कि जो इन्होंने इन मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन को हेरिटेज से अलग किया है, उसके लिए कोई कोहेजन इस वक्त कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी नहीं है, कोई आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है। तो सकाफत के ज़रिए हमने पाकिस्तान के इमेज को बेहतर करना है और उसकी परसेप्शन को बेहतर करना है। तो इस वजारत के अंदर लोक विरसा अपना काम कर रहा है, जो दूसरी अकेडमीज़ हैं वो अपना काम कर रही हैं, जो कल्चर की, और इंफॉर्मेशन का अदारा बिल्कुल कम्प्लीटली अपना यकतरफा काम कर रहा है। प्लीज शोर है बहुत जी। दूसरा जी मैं ये भी कहना चाहूँगी कि जो सिक्योरिटी एंड सेफ्टी ऑफ जर्नलिस्ट है,
کہ بالکل جو صحافیوں کی تنخواہوں کے اور فائنینشل معاملے ہیں وہ تو اپنی جگہ ہیں، ان کے چولہے بھجے ہیں، لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کے اندر جو صحافی ہیں ان کو پارکس کے اندر گولیاں ماری جا رہی ہیں، دن دہاڑے گولیاں ماری جا رہی ہیں، ان کو مارا جا رہا ہے، ان کے اوپر اسالٹس ہو رہی ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ جو رپورٹ آئی ہے فریڈم آف ایکسپریشن کی اور فریڈم آف پریس کی، اس کے اندر پچھلے ایک سال میں 140 سے زائد اسالٹ اور ہراسمنٹ اور مرڈر اٹیمپٹس ہوئی ہیں صحافیوں کے اوپر، لیکن وزارت ابھی تک ایک مسودہ بنا ہوا ہے، یہاں لڑائی ہوتی ہے اس مسودے پہ، اسٹینڈنگ کمیٹیز میں لڑائی ہوتی ہے. تو میں وزیر صاحب کو کہوں گی، اور اس کے اندر کیونکہ اس کا پورا ایک انفراسٹرکچر ہونا چاہیے اس سیفٹی اور سیکیورٹی آف جرنلسٹ کے لیے جو اس میں ایبسنٹ ہے، اور اگر بہت جلدی وزارت جو ہے اس کو ہنگامی، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہنگامی صورت کے اوپر لے کر جو سیکیورٹی اینڈ سیفٹی آف جرنلسٹ ہیں ان کے اوپر ایک جو لیجسلیشن امپورٹنٹ چاہیے اس ملک کو، وہ ضروری ہے، ورنہ جو فیٹف کے مسائل ہیں اس کے اندر بھی اور جو ہیومن رائٹس کے مسائل ہیں اس رپورٹ کے اندر بھی سیکیورٹی اینڈ جرنلسٹ کی سیفٹی اور سینسرشپ ان پاکستان کو بہت ہائی لائٹ کیا گیا ہے. اور اس کے اوپر ایک تو صحافیوں کی سینسرشپ کا مسئلہ ہے، صحافیوں کی جان کا مسئلہ ہے، ان کے مسائل کا مسئلہ ہے، لیکن جو میڈیا ڈیولپمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی ہے اس کے اوپر ابھی تک ابہام ہے کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ یہ ایک ایسی فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر ایک حملہ ہے اور جو آئین کے بھی خلاف ہے، اس کو فوری طور پر واپس لیا جائے اور جو جرنلسٹ کے جو صحافتی تنظیمیں ہیں ان کے انپٹ کے بغیر، اس پارلیمنٹ کی انپٹ کے بغیر ایسا کوئی قانون نہ لایا جائے جو کہ ملک کے اندر نہ کسی کو لکھنے کی اجازت دے گا، نہ کسی کو بولنے کی اجازت دے گا، اور جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس کا قتل عام کرے گا. تیسری بات میں کہنا چاہتی ہوں کہ جو پی آئی ڈی ہے، پی آئی ڈی کو پیسے کیوں دیں؟ پی آئی ڈی نے 3 سال صرف اپوزیشن کو گالیاں دینے، پی آئی ڈی کو استعمال کیا اپوزیشن کے اوپر الزامات لگانے کے علاوہ. پی آئی ڈی نے سرکاری خرچے کے اوپر جو وزراء کو وہاں سپیس دی، 3 سال صرف پی آئی ڈی استعمال ہوئی ہے اپوزیشن کو گالیاں دینے کے لیے، اپوزیشن کے اوپر جھوٹے الزامات لگانے کے لیے، جن الزامات کی اصلیت جو کورٹس ہیں ان کے اندر کھل کے سامنے آ چکی ہیں. آخر میں یہ بھی ضرور کہنا چاہوں گی اسپیکر صاحب کہ جو منسٹری آف انفارمیشن ہے اس کے اندر جو کوآرڈینیشن اور جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں 8 ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جن کے اندر چیئرمین موجود نہیں ہیں. تو یہ ایسے ٹویٹس کر دینا کہ جی ڈیجیٹلائزیشن ہو رہی ہے جو جون میں ہونی ہے، پھر جولائی میں ہونی ہے، اس کے بعد اب اگست 14 کو ہونی ہے، اصل مسائل جو ہیں وہ کانٹینٹ جنریشن کے ہیں. آج بھی ہمارے بچے فورن میڈیا کانٹینٹ کے اوپر جو ہے وہ انحصار کرتے ہیں کسی بھی انفارمیشن کے لیے. تو کیا یہ پالیسی ہے کہ پرائیویٹ چینلز کے لیے بھی اور انٹرنیشنل کانٹینٹ کے لیے بھی جو وزارت انفارمیشن ہے اس نے خالی پی ٹی وی نیوز سے وہ نیریٹو بنانا ہے جو وہ بنانا چاہتا ہے؟ اگر ایسا کرنا چاہتے ہیں تو یہ اس میں کسی قسم کی کوئی بہتری نہیں آئے گی. سب سے پہلے آپ کو تحفظ دینا پڑے گا صحافیوں کو، اس وزارت کا جو اصل کام ہے. اور میں ایک اور متوجہ کرانا چاہوں گی، پیج نمبر 51 جو اس پی ایس ڈی پی کا ہے اس میں جو 8 اسکیمیں مانگی گئی ہیں اور جو اس کے علاوہ آن گوئنگ اسکیمز ہیں اس میں 8 اسکیمز ہیں. 8 اسکیمز جو کہ 2013 سے شروع ہوئی ہیں، اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ اس کے اندر ایسکیلیشن کاسٹ بھی انکریز ہوتی ہیں. 2013 سے لے کر 2021 تک جو اسکیمز ہیں اس میں ہم لوگوں نے تقریباً کوئی 28 اسکیمز تھیں جن کو ختم کیا تھا اور ایف آئی اے کے حوالے کیا تھا انکوائری کے لیے کہ یہ کیوں اتنی تاخیر کا شکار ہیں. اور اس میں جو ایسکیلیشن کاسٹ ہیں وہ وزیر صاحب کو پتا ہوگا کیونکہ وہ اب اس کا حصہ ہیں. تو جو 2013 سے لے کر 2021 تک جو ہے میرا خیال ہے کہ ان کو یا تو مکمل کیا جائے فوری طور پر پیسے دے کر، اور اگر وہ مکمل نہیں ہوتی تو اس کا مطلب ہے کہ جو منصوبہ ہے اس کی ضرورت ہے.